दज्जाल के माथे पर लिखा हुआ होगा काफ फा रा, ये वहाँ लिखा हुआ होगा। और जब काफ फा रा लिखा हुआ होगा तो फिर लोग उसके पीछे कैसे पढ़ेंगे? वो तो लिखा हुआ है, सबको पता है कि इसके ऊपर काफिर लिखा हुआ है, तो वो लोग फिर उसके पीछे कैसे पढ़ जाएंगे? और फिर नबी अलैहिस्सलाम ने इब्न सय्याद के ऊपर अगर वो दज्जाल था तो काफ फा रा लिखा हुआ होगा, तो फिर वहाँ शुबह की बात क्यों आई? हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि इब्न सय्याद ने मुझसे ऐसी बातें की कि मुझे उस पर तरस आने लगा, यकीन होने लगा, मैं उसको बेकसूर समझने लगा। उसने कहा नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि दज्जाल की औलाद नहीं होगी, हालांकि मेरी तो औलाद है। उसने कहा ये मक्के मदीने में दाखिल नहीं हो सकता, मैंने तो हज किया है। आपने फरमाया कि वो काफिर होगा, मैं तो मुसलमान हूँ। आपने फरमाया वो यहूदी होगा, हालांकि मैं तो मुसलमान हूँ। और हजरत मुआविया के ज़माने में ये कहीं जंग के दौरान गायब हो गया। तो इब्न सय्याद की तो कहानी ख़त्म हो गई। नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ एक शुबे का इजहार किया था और मिर्ज़ा कादियानी ने उसको यकीनी कर दिया। दज्जाल ये दजल से है, दजल के माने धोखा और फराड के आते हैं, और दज्जाल के माने इंतहाई दर्जे का फराडी और धोखेबाज। दज्जाल के मुताल्लिक़ पिछली नशिस्त में मैंने अर्ज़ कर दिया कि हदीस जस्सासा जो मुस्लिम शरीफ में बड़ी तफसील के साथ बड़ी लंबी हदीस है, उसमें दज्जाल का किस्सा जिक्र किया गया है और उसका तारुफ कराया गया है। दूसरी तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्ने सय्याद या इब्ने साइद, जिसको साफ भी कहा जाता था, तो उसके मुताल्लिक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल होने का शुबह ज़ाहिर फरमाया है। और फिर बाद में जब हज़रत तमीम दारी वाली रिवायत आ गई तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के यहाँ ये बात कन्फर्म हो गई कि दज्जाल यही है। दज्जाल पैदा नहीं होगा, वो बहुत पहले पैदा हो चुका है। और दज्जाल की 2 आंखें होंगी और एक आंख से वो काना होगा। मिर्ज़ा कादियानी के लिए बहुत बड़ी मुश्किल ये पेश थी कि वो अपने आप को मसीह कहता था, तो अब अगर मसीह है तो हज़रत मसीह यानी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो दज्जाल को कत्ल करेंगे। और दज्जाल के बारे में बताया गया है कि दज्जाल से मुराद ये है। अब मिर्ज़ा कादियानी से यही सवाल हर कोई पूछता था कि अगर तू मसीह है तो दज्जाल कहाँ है, जिसको कत्ल करने के लिए तू आया है? तो उसने इब्न सय्याद को ही दज्जाल करार दे दिया और कहा कि उस दज्जाल की कहानी ख़त्म हो गई है। और ये जो फरमाया कि आखिरी ज़माने में ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे और वह दज्जाल को कत्ल करेंगे, तो इससे वो दज्जाल मुराद नहीं है। तो फिर उससे क्या मुराद है? तो मिर्ज़े ने तकरीबन 20 अक़वाल किए और कहा कि इससे मुराद ये है या इससे मुराद ये है या इससे मुराद ये है। अपने अक़वाल में इतना बड़ा तज़ाद। जस्सासा वाली हदीस पर मिर्ज़ा कादियानी ने कुछ एतराज़ात किए हैं और कहा कि इसको दज्जाल कहना यह दुरुस्त नहीं है और उस हदीस का इनकार किया है। कहता है कि अगर इससे मुराद दज्जाल से मुराद वही है जो उस जजीरे में कैद था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मजमे में और मजलिस में यह बात इरशाद फरमाई थी कि इस वक्त जितने लोग मौजूद हैं रोई ज़मीन पर, 100 साल के बाद इनमें से कोई भी ज़िंदा नहीं होगा। तो दज्जाल आज तक ज़िंदा कैसे है? और यही एतराज़ वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर भी करते हैं कि अगर ईसा अलैहिस्सलाम नबी अलैहिस्सलाम ने तो फरमा दिया कि 100 साल के बाद इनमें से कोई भी मौजूद नहीं होगा, तो फिर ये ईसा अलैहिस्सलाम आज तक ज़िंदा कैसे है? अव्वल तो ये है कि बात जो की जाती है वो अक्सरियत के एतबार से की जाती है। जैसे मैंने भी कई दफ़ा ये बात अपनी मस्जिद में कही है कि हम जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, हम में से 100 साल के बाद यहाँ कोई नहीं होगा। तो इसका ये मतलब नहीं होता कि कोई नहीं होगा, बल्कि मतलब ये है कि आम तौर पर लोग 100 साल के अंदर इंतकाल कर जाते हैं। अगर किसी की उम्र बढ़ा दी जाए तो वो और बात है, उसको इससे इस्तिस्ना हासिल हो जाता है। दूसरी बात यह है कि जब हम आम एक बात करते हैं तो उससे इस्तिस्ना होता है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि इंसान को अल्लाह ताला ने किस चीज़ से पैदा किया, आप कहेंगे नुत्फे से पैदा किया, गंदे पानी से पैदा किया। इंसान कहाँ से आता है, आप कहेंगे माँ के पेट से आता है, माँ के रहम से आता है। कुरान तो यही कह रहा है ना। कई आयत है कि जिससे ये बात साबित होती है। मियाँ बीवी के जोड़े के बाद
پھر انسان کی ولادت ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہم پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کس چیز سے پیدا کیا، تو آپ کہیں گے آدم علیہ السلام کو اس سے استثناء حاصل ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ جی میاں بیوی کے ملاقات کے بعد سے بچہ پیدا ہوتا ہے، تو پھر میں کہتا ہوں عیسیٰ علیہ السلام کا باپ کون ہے، تو آپ کہیں گے ان کو استثناء حاصل ہے۔ تو بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس میں سے کوئی نہ کوئی استثناء حاصل ہوتا ہے۔ اب اسی طرح ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس وہ موت کا مزہ چکے گا۔ دوسری طرف اللہ اپنی ذات کے بارے میں فرماتا ہے وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ، اور دوسری طرف کیا فرمایا، ہر نفس کو مرنا ہے، اور اللہ نے خود کو بھی کیا فرمایا، نفس سے تعبیر کیا۔ تو ہم کہیں گے اللہ کو استثناء حاصل ہے۔ میں آپ سے کہتا ہوں کہ جماعت کی نماز بغیر امام کے جماعت نہیں ہوتی، پھر آپ مجھ سے کہیں کہ جی آپ کا امام کون ہے، تو ہم کہیں گے یہ مقتدیوں کے لیے، امام کے لیے نہیں ہے، امام خود امام ہے۔ تو بالکل اسی طرح آپ علیہ السلام نے جو فرمایا ہے تو اس سے دجال کو اور عیسیٰ علیہ السلام کو استثناء حاصل ہے۔ یہ عام لوگوں کے لیے تو ہے، لیکن جو خصوصی افراد ہوتے ہیں ان کے لیے استثناء آتا ہے۔ پھر اس کے بعد مرزا قادیانی کہتا ہے کہ دجال جو ہے وہ تو مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا، اور نبی علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ میں نے دجال کو خواب میں دیکھا ہے کہ آپ نے بیت اللہ کا طواف کیا ہے۔ تو اگر اس سے مراد آپ وہی دجال لیتے ہو تو پھر حدیث کی روح سے وہ خود ہی بات ٹوٹ جاتی ہے، لہٰذا وہ جساسہ والے کا انکار کر رہا ہے اور ابن سیاد کو ہی دجال قرار دیتا تھا کہ اس کی موت کنفرم ہو جائے۔ حالانکہ ابن سیاد بیچارہ وہ اسلام قبول کر چکا تھا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ابن سیاد نے مجھ سے ایسی باتیں کی کہ مجھے اس پر ترس آنے لگا، یقین ہونے لگا، میں اس کو بے قصور سمجھنے لگا۔ اس نے کہا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ دجال کی اولاد نہیں ہوگی، حالانکہ میری تو اولاد ہے۔ اس نے کہا یہ مکہ مدینے میں داخل نہیں ہو سکتا، میں نے تو حج کیا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ کافر ہوگا، میں تو مسلمان ہوں۔ آپ نے فرمایا وہ یہودی ہوگا، حالانکہ میں تو مسلمان ہوں۔ اور حضرت معاویہ کے زمانے میں یہ کہیں جنگ کے دوران غائب ہو گیا۔ تو ابن سیاد کی تو کہانی ختم ہو گئی۔ نبی علیہ السلام نے صرف ایک شبہ کا اظہار کیا تھا اور مرزا قادیانی نے اس کو یقینی کر دیا۔ پھر مرزا قادیانی کہتا ہے کہ دجال کے ماتھے پر لکھا ہوا ہوگا کاف فا را، یہ وہاں لکھا ہوا ہوگا، اور جب کاف فا را لکھا ہوا ہوگا تو پھر لوگ اس کے پیچھے کیسے پڑیں گے؟ وہ تو لکھا ہوا ہے، سب کو پتہ ہے کہ اس کے اوپر کافر لکھا ہوا ہے، تو وہ لوگ پھر اس کے پیچھے کیسے پڑ جائیں گے؟ اور پھر نبی علیہ السلام نے ابن سیاد کے اوپر اگر وہ دجال تھا تو کاف فا را لکھا ہوا ہوگا، تو پھر وہاں شبہ کی بات کیوں آئی؟ تو یاد رکھیں، اول تو یہ ہے کہ جب یہ دجال ظاہر ہوگا نا اور یہ دعویٰ کرے گا تو پھر اس کے بعد سے یہ مکہ اور مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اور اس سے پہلے جو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں نے خواب میں دیکھا، تو ابھی اس کا کوئی دعویٰ سامنے نہیں آیا۔ یہ آخری زمانے میں ہوگا، جب آخر میں ظاہر ہوگا تو کاف فا را لکھا ہوا ہوگا۔ پھر یہ کہ جب کاف فا را لکھا ہوا ہوگا تو لوگ اس پر ایمان کیسے لائیں گے؟ تو بھائی بہت ساری باتیں ایسی ہیں کہ لکھے ہوئے ہونے کے باوجود بھی ہم لوگ اس کو کرتے ہیں۔ یہ سگریٹ کا ڈبہ، اس کے اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے کہ تمباکو نوشی صحت کے لیے مضر ہے، اس کے باوجود کتنے لوگ تمباکو نوشی کر رہے ہیں، سگریٹ پی رہے ہیں۔ تو لکھا ہوا ہوگا اور حق واضح ہوگا کہ یہ دجال ہے، لیکن لوگ لالچ میں آ کر کے، چونکہ وہ کرتب دکھائے گا، شعبدے دکھائے گا، جادوگر ہوگا، تو لوگ مال کے لالچ میں آ کر کے اس بات کو چھوڑ دیں گے۔ اس زمانے میں لوگ آغا خانی بن رہے ہیں یا عیسائی مذہب قبول کر رہے ہیں یا قادیانی بن رہے ہیں، کیوں؟ صرف اس بات کے لیے کہ ان لوگوں کو پیسے کی لالچ ہوتی ہے، ان کو عہدے کی لالچ ہوتی ہے، غیر ملکی شہریت کی لالچ ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے لوگ اس کو قبول کر لیتے ہیں، حالانکہ ان کو معلوم ہے۔ تو آپ علیہ السلام یہی بتا رہے ہیں کہ دجال کا دجال ہونا انتہائی ظاہر ہوگا، لیکن لوگ پھر بھی اس کے اوپر ایمان لائیں گے اور اپنی آخرت کو تباہ کریں گے۔ اللہ اس کے شر سے ہماری حفاظت فرمائے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات پڑھے گا، اللہ رب العزت اسے دجال کے فتنے سے محفوظ رکھیں گے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔